वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खैबर पख्तूनख्वा में आटे की कीमत पंजाब के बराबर करने का ऐलान। शांगला की तरक्की के लिए 2 अरब रुपए की ग्रांट, मेडिकल कॉलेज और ग्रेड स्टेशन। कभी अवाम से झूठे वादे नहीं करेंगे, मेहनत से मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। बशाम में बड़े जलसायाम से खिताब। तमन्ना आबरू की है अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझकर जिंदगी करने की खू कर ले। और नहीं ये शान है खुददारी, चमन से तोड़ कर तुझको कोई दस्तार में रख ले, कोई ज़ेबे गुलो कर ले। कामयाबी हासिल करनी है तो कांटों पर सफर करना होगा, मेहनत करके अपने पांव पर खड़ा होना है। खादिम पाकिस्तान हूँ, जब तक जान में जान है अनथक मेहनत करूंगा। पाकिस्तान तब तरक्की करेगा जब सारे सूबे तरक्की करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। गुज़श्ता हुकूमत की कारकर्दगी सब पर अय्या है। रिकॉर्ड कर्जे लेकर मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। महंगाई में रिकॉर्ड इजाफा, अवामी फलाही मंसूबे ताखीर का शिकार और मुखालफीन में गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांटे गए। वज़ीर आज़म। झूठे वादों का दौर खत्म, अब अमली इक़दामात से तरक्की का नया सफर शुरू हो रहा है। मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में अवाम खुशहाल होंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अमीर मकाम और मुर्तजा जावेद अब्बासी का जलसे से खिताब। वज़ीर आज़म का पीका एक्ट फैसले के खिलाफ FIA की पिटीशन का नोटिस। FIA की अपील हुकूमती पॉलिसी के खिलाफ है। पिटीशन को फौरी तौर पर वापस समझा जाए। हुकूमत आज़ादी इज़हार राय पर मुकम्मल यकीन रखती है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। वज़ीर आज़म की हिदायत पर अफगानिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए पाकिस्तान की तरफ से इमदाद। पहली खेप खुसूसी तैयारे के जरिए अफगानिस्तान के शहर मजार शरीफ पहुंच गई। इमदादी अशिया में 100 खैमे, 2 टन आटा, 1 टन चावल, 450 किलो चीनी शामिल। दूसरी खेप 9 मई को रवाना होगी। अफगानिस्तान में सैलाब ज़दगान की मदद के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। मुल्क गंभीर माशी मसाइल का शिकार है। बेरोजगारी और महंगाई के खिलाफ जंग लड़नी है। हंगामी बुनियादों पर ऐसे इक़दाम करेंगे जिससे आम आदमी को फौरी रिलीफ मिले। इमरान खान के सारे दावे झूठे साबित हुए। हिसाब जरूर लेंगे लेकिन इंतकाम नहीं। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज। इमरान खान पाकिस्तान में जो तबाही मचाकर गया है, मुस्लिम लीग नून और शहबाज शरीफ दिन रात उसको ठीक करने में मसरूफ हैं। जल्द बेहतरी आएगी। मईशत को डबोने और आवाम को महंगाई की चक्की में पिसने वाले तोशा खान को अपने जराइम साजिश की आग में छुपाने नहीं देंगे। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। साबका दौर में एमनेस्टी स्कीम फराह गोगी को फायदा पहुंचाने के लिए शुरू की गई। उस्मान बुज़दार पंजाब के बराए नाम वज़ीर आला थे। इनके दौर में फराह गोगी ने अपने असर और रसूख का नाजायज इस्तेमाल करते हुए अरबों रुपए की करप्शन की। इमरान खान अपने कारकुनों को बदतमीजी पर उकसाने से गुरेज करें। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। पार्लिमान को आईनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। तमाम जमातें मिलकर फैसला करेंगी कि इंतखाबात कब कराए जाएं। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ। बलीगुर रहमान पंजाब के नए गवर्नर नामजद। सदर ममलिकत को समरी भेज दी गई। नामजद गवर्नर का ताल्लुक बहावलपुर से है। निहत्ते कश्मीरियों पर भारतीय मजालिम इंतहा को छूने लगे। मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयां, घरों पर छापों के दौरान मकीन हरासा, दर्जनों अफराद गिरफ्तार। आलमी बरादरी भारतीय मजालिम का नोटिस ले, हुर्रियत रहनुमा। अमेरिका में मुकीम हिंदू स्कॉलर आशुतोष वर्षनी का इंटरव्यू। भारत अब मुसलमानों के कत्लेआम के मरहले में दाखिल हो सकता है। बीजेपी की हुकूमत तशद्दुद में गैर जानिबदारी का मुजाहिरा नहीं कर रही।
मुख्तलिफ हिस्सों से मुस्लिम मुखालिफ तशद्दुद के कई वाक़यात रिपोर्ट हुए। आशुतोष वर्षनी। सिखों के आजाद वतन खालिस्तान के लिए रेफरेंडम का अगला मरहला कल इटली में शुरू होगा। बरतानिया और दुनिया के दीगर शहरों में होने वाली पोलिंग में लाखों सिखों ने हिस्सा लिया था। रेफरेंडम के नताइज अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी इदारों को भिजवाए जाएंगे। अमेरिका का यूक्रेन के लिए $15 करोड़ फौजी इमदाद का ऐलान। इमदाद में तोपखाने और रडार सिस्टम शामिल। रूसी फौज की मारियोपोल शहर पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने की कोशिश। सलामती कौंसिल का सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। जिला हुंजा में शशपर ग्लेशियर से पानी के बहाव में इजाफा। शाहराह कराकरम पर मौजूद हसनाबाद पुल टूट गया। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। पीपल्स पार्टी मुश्किल घड़ी में गिलगित के अवाम को तनहा नहीं छोड़ेगी। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी। मुल्क भर में हीट वेव की पेशगोई। पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में दिन का दर्जा हरारत 7 से 9 डिग्री। सिंध और बलूचिस्तान में 6 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड मामूल से ज्यादा रहने का इम्कान। पानी का इस्तेमाल बढ़ाएं, धूप में सर ढांप कर रखें। तिब्बी माहिरीन का मशवरा। कोपैमाई की दुनिया में पाकिस्तान के लिए एक और एजाज। सरबाज खान ने दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन चोटी कंचनजोंगा सर करके तारीख रकम कर दी। 8000 मीटर से बुलंद 10 चोटियां सर करने वाले पहले पाकिस्तानी बन गए। सरबाज खान बगैर ऑक्सीजन सिलेंडर के कई चोटियां सर करने का एजाज रखते हैं। एशिया कप की तैयारी। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने तरबियती कैंप के लिए 24 खिलाड़ियों का ऐलान कर दिया। कैंप 9 मई से नेशनल हॉकी स्टेडियम लाहौर में शुरू होगा। एशिया हॉकी कप का 23 मई से इंडोनेशिया में आगाज। और बरतानिया में टेबल टेनिस का अनोखा रिकॉर्ड। सीनियर खिलाड़ी वेन वाइग्यो ने एक वक्त में बारी बारी 117 खिलाड़ियों से खेलने का रिकॉर्ड कायम किया। रिकॉर्ड बनाने के लिए हर उम्र के अफराद ने हिस्सा लिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सलमा कौसर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खैबर पख्तूनख्वा में आटे की कीमत पंजाब के बराबर करने का वादा करते हुए शांगला की तरक्की के लिए 2 अरब रुपए की ग्रांट, मेडिकल कॉलेज और ग्रिड स्टेशन के कयाम का ऐलान किया है। बशाम में एक बड़े जलसायाम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि वो कभी अवाम से झूठे वादे नहीं करेंगे और मेहनत से मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। तफसीर बताएंगे रियाज बरकी। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके शांगला बिशाम की सरसब्ज पहाड़ियों के दामन में मुस्लिम लीग नून के झंडे लहराते कारकुनों के एक बड़े इज्तिमा से खिताब में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि गुज़श्ता 4 साल के दौरान महंगाई उरूज पर पहुंच गई। आटा और चीनी गरीब की दस्तरस से बाहर हो गए। उन्होंने कहा कि वो खादिम पाकिस्तान हैं और तमाम सूबों की एक साथ तरक्की के लिए दिन रात मेहनत करेंगे। मैं चाहूंगा कि केपी में जो वजीर आला हैं वो भी उतना ही आटा सस्ता हर दुकान में दें। अगर देंगे तो मैं उनका शुक्रिया अदा करूंगा, अगर नहीं देंगे तो मैं पैसे दूंगा और आपको हर दुकान में मैं आटा सस्ता दूंगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने मौका दिया तो केपी समेत पूरे पाकिस्तान में हर अस्पताल में मुफ्त इलाज होगा, मुफ्त दवाइयां मिलेंगी और किसी के साथ कोई जुल्म नहीं होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि शांगला मुस्लिम लीग नून के शेरों का गढ़ है, इसलिए उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में अपना पहला दौरा शांगला का किया। उन्होंने मुल्क व कौम की खिदमत में इलाके के लोगों के किरदार को सराहते हुए शांगला की तरक्की के लिए अहम ऐलानात किए। इस पूरे इलाके के लिए, चाहे वो गलियां हैं, चाहे वो सड़कें हैं छोटी, चाहे वो कोई
اور پانی کے معاملات ہیں، اس کے لیے میں 2 ارب روپے کی گرانٹ کا میں اعلان کر رہا ہوں۔ پورن میں جو گریڈ سٹیشن ہے 132 kV کا، اس کو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ وہ 3 مہینے میں بن جائے انشاءاللہ تعالی۔ یہاں پر میڈیکل کالج کا میں تحفے کا اعلان کرتا ہوں۔ میڈیکل کالج وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کو اللہ نے بے شمار وسائل سے نوازا ہے، ہمیں محنت سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کر مشکلات کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ 75 سال گزر گئے اور رونے دھونے سے کچھ نہیں ہوگا۔ آئیں، تکڑے ہوں، کھڑے ہوں، اللہ کا نام لے، آگے بڑھیں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ وقت ایک دن ضرور آئے گا کہ یہ سب ہلالی پرچم انشاءاللہ دنیا کے تمام پرچموں سے اوپر ہوگا، مگر سو کر نہیں، چھو منتر سے نہیں، بیٹھ کر نہیں، محنت خون پسینہ بہانے سے یہ ہمیں کرنا ہوگا۔ اقبال نے کہا تھا کہ تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے، اور نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے۔ اے مسلمان، اگر دنیا میں خوشبو پیدا کرنی ہے تو کانٹوں سے گزرنا ہوگا، محنت کرنی ہوگی، اس کے بغیر پھول کی خوشبو نہیں ہوتی۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ عملی کام کا دوسرا نام محمد شہباز شریف ہے، خیبر پختونخوا کے عوام کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور وزیر اعظم کی قیادت میں عوام کے مسائل حل کریں گے۔ وفاقی وزیر مرتضی جاوید عباسی نے کہا کہ جھوٹے وعدوں کا دور ختم ہو چکا، اب عملی اقدامات سے ترقی کا نیا سفر شروع ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما ڈاکٹر عباد اللہ نے کہا کہ گزشتہ حکومت نے ہمارے علاقے کو نظر انداز کیا، شہباز شریف پہلے پنجاب اور اب پاکستان سپیڈ سے کام کریں گے۔ مقامی رہنماؤں رشاد خان اور فضل اللہ نے بھی جلسے سے خطاب کیا اور علاقے کا دورہ کرنے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا۔ ریاض برکی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان موسمیاتی تبدیلی اور قانونی نقل مکانی سمیت مختلف شعبوں میں کثیر جہتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ اسلام آباد میں یورپی یونین کے ناظم الامور تھامس سیلر کی قیادت میں وفد سے گفتگو کے دوران وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان معیشت، تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں مضبوط تعلقات ہیں جنہیں مزید مضبوط کیا جائے گا۔ انہوں نے علاقائی اور بین الاقوامی تناظر میں باہمی تعاون کو بڑھانے کے لیے اعلیٰ سطح رابطوں کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ یورپی یونین کے ناظم الامور نے محمد شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ انہوں نے یورپین کونسل اور یورپی یونین کمیشن کی صدور کی طرف سے بھی نئی خواہشات کا اظہار کیا۔ یورپی یونین کے ناظم الامور نے پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینے کے لیے یورپی یونین کے عزم کی توثیق کی۔ پاکستان اور یورپی یونین اس سال سفارتی تعلقات کے قیام کی 60ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ اس سنگ میل کی مناسبت سے اسلام آباد اور برسلز میں تقریبات کے انعقاد کا اہتمام کیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ خان نے کہا ہے کہ عمران خان اپنے کارکنوں کو بدتمیزی پر اکسانے سے گریز کریں۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ عثمان بزدار کے دور میں فرح گوگی نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا اور اربوں روپے کی کرپشن کی۔ شاہد وفاقی رپورٹ دیکھیے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ سابقہ دور میں ایمنیسٹی اسکیم بھی فرح گوگی کو ہی فائدہ پہنچانے کے لیے شروع کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار کے دور میں پنجاب میں ہونے والی کرپشن کے خلاف مقدمات قائم کرنے سے پہلے مکمل اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جائیں گی۔ عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ ایک نام کے وزیر اعلیٰ تھے، اور شاید ان کو وزیر اعلیٰ رکھا بھی اسی لیے گیا تھا کہ وہ جو ہے وہ جو حکم فرح گوگی کے ذریعے آتا تھا تو اس کو امپلیمنٹ کرتے تھے، اور اس نے کروڑوں اربوں روپے جو ہے وہ پوسٹنگ ٹرانسفرز میں جو ہے وہ اکٹھا کیا۔ اس کے بعد اس کی ٹرانزیکشن جو ہیں وہ موجود ہیں، کوئی تقریباً 1 ارب روپے اس نے باہر بھیجا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے جو ہے وہ جو ایمنسٹی اسکیم ہے وہ بھی معلوم ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے وہ ایمنسٹی اسکیم جو ہے وہ بھی فرح گوگی کے لیے ہی نکالی تھی، کیونکہ اس سے وہ کافی مستفید ہوئی ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ان کے خلاف منشیات کا جھوٹا مقدمہ عمران خان کے کہنے پر بنایا گیا۔
پروسیکیوشن ابھی تک ان کے خلاف الزامات ثابت نہیں کر پائی، یہ ان کی بے گناہی کا کھلا ثبوت ہے۔ شہزاد اکبر نے اس وقت اسلام آباد پولیس کے آفیسر سے خود رابطہ کیا اور انہیں کہا کہ جی یہ ہمارا منصوبہ ہے، ہم رانا ثناء اللہ کے اوپر جو ہے یہ کیس ڈالنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ اس میں تعاون کریں، اور یہ وزیر اعظم کا حکم ہے۔ یہ بھی کہا اس نے کہ یہ وزیر اعظم کا حکم ہے، لیکن وہ پولیس آفیسر جو تھے وہ اس بات پہ رضامند نہ ہوئے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے وہ ANF سے اس بات کو جو ہے وہ مینیج کروایا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ عمران خان اپنے کارکنوں کو اکسا کر تشدد پر مائل کرتے ہیں، تاہم اب سیاسی قیادت کے ساتھ بد تہذیبی کا رویہ مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس سے پہلے رانا ثناء اللہ انسداد منشیات کی عدالت میں پیش ہوئے۔ ان کے وکیل نے حکومتی مصروفیات کی بنا پر عدالت حاضری سے مستقل استثناء کی درخواست کی۔ عدالت نے درخواست پر اینٹی نارکوٹکس فورس سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 21 مئی تک ملتوی کر دی۔ شاہد وفا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ محمد حمزہ شہباز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان آئین کو پامال کر کے نظام کو تباہ کرنا چاہتے تھے، کسی کو بھی نظام خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ فیصل آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عوام کی خدمت ہماری اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی فیصل آباد میں مصروفیات کے بارے میں بتا رہے ہیں طاہر کلاسرا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حمزہ شہباز نے فیصل آباد میں سینئر لیگی رہنما چودھری شیر علی سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ چودھری شیر علی نے حمزہ شہباز کو وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے کی مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ فیصل آباد مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے اور یہاں پارٹی کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ سرکٹ ہاؤس میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عمران خان نے پونے 4 سال قوم سے جھوٹ بولنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے وفاق اور پنجاب میں آئین کو نیست و نابود کیا اور ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر انتخابی اصلاحات لائیں گے تاکہ انتخابی عمل کی شفافیت کو یقینی بنایا جا سکے۔ 4 سالوں میں جو تباہی معیشت کے حوالے سے، بیڈ گورننس کے حوالے سے دیکھنے میں آئی ہے، شاید پہلے کبھی نے دیکھی نہیں ہے، اور یہ کہتے تھے کہ صاف چلی شفاف چلی، تو ابھی تو معاملہ توشہ خانے سے شروع ہو کر فرا گوگی تک پہنچا ہے، اور ابھی معاملہ آگے فورن فنڈنگ کیس تک جانا ہے، پھر رنگ روڈ بھی کھلنا ہے اور معاملات آگے بڑھیں گے۔ تو اللہ کا اپنا نظام ہے کہ یہ آدمی جو دعوے کرتا تھا وہ سب جھوٹے ثابت ہوئے، اور کرپشن جو پنجاب میں ہوئی ہے اس کی پنجاب کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم انتقام پہ یقین نہیں رکھتے، لیکن اگر چینی میں، آٹے میں، دوائیوں کے اسکینڈل میں پاکستانی عوام کی اور بالخصوص پنجاب کی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے، تو اس کا حساب تو لینا ہمارا ذمہ داری ہے۔ محمد حمزہ شہباز نے فیصل آباد میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ کیا اور وہاں مریضوں کو دی جانے والی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے انتظار گاہ میں مریضوں کے تیمارداروں سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ وارڈ میں فردن مریضوں سے ملے اور انہیں دی جانے والی سہولتوں کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ انہوں نے ہسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی کہ وہ عوام کے علاج معالجے کی بہترین سہولتیں فراہم کریں۔ محمد حمزہ شہباز نے رکن قومی اسمبلی راجہ ریاض احمد کے صاحبزادے کی شادی کی تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ نے راجہ ریاض کو بیٹے کی شادی کی مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ فیصل آباد میں پارلیمنٹرین ٹکٹ ہولڈرز اور پارٹی عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے کہا کہ ہم انتقام کی سیاست پر یقین نہیں رکھتے، اپنی تمام تر توانائیاں عوام کی خدمت پر مرکوز کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ فیصل آباد کی ترقی کے لیے ہر ممکن اقدام کیا جائے گا۔ اراکین پارلیمنٹرین نے کہا کہ حمزہ شہباز کی صورت میں صوبے کو ایک متحرک وزیر اعلیٰ ملا ہے۔ طاہر کلاسرا، PTV نیوز، لاہور۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حمزہ شہباز شریف سے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی قیادت میں پیپلز پارٹی کے وفد نے ملاقات کی، جس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے وفد نے محمد حمزہ شہباز شریف کو وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ نے بھرپور تعاون کرنے پر پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اتحادی ہمارے دوست اور بھائیوں کی طرح ہے، رواداری اور احساس حقیقی سیاسی روایات ہیں، عہدے عارضی ہوتے ہیں، انسانیت سے محبت اور خدمت ترجیح ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہم سب یکجا ہو کر کام کر رہے ہیں۔
पंजाब की तरक्की का सफर शुरू हो चुका है। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि आईनी और जमहूरी इक़्तिदार को मुफाहमत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पीका एक्ट फैसले के खिलाफ FIA की पिटीशन का नोटिस ले लिया है। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने एक ट्वीट में कहा कि वज़ीर आज़म और उन्हें मालूम हुआ है कि FIA ने पीका एक्ट के सेक्शन 20 की बहाली के बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है। उन्होंने वाज़ेह किया कि पिटीशन फौरी तौर पर वापस ली जाती है क्योंकि ये इजहार राय की आज़ादी यकीनी बनाने के बारे में हुकूमत की पॉलिसी और उसूली मौक़िफ़ के खिलाफ है। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा कि बदकिस्मती से ये खबर हमें देर से मौसूल हुई क्योंकि बशाम जलसे में मसरूफ थे और वहां सिग्नल नहीं मिल रहे थे। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि इमरान खान पाकिस्तान में जो तबाही करके गया है, मुस्लिम लीग नून और शहबाज शरीफ उसको ठीक करने के लिए दिन रात मसरूफ हैं। अपने एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि मुल्क में इंशाअल्लाह बेहतरी आएगी, मगर मईशत को डबोने और गरीब आवाम को महंगाई की चक्की में पिसने वाले तोशा खान को अपने जराइम साजिश की आड़ में छुपाने नहीं देंगे। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ ने कहा कि पार्लियामान को आईनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। आम इंतखाबात के हवाले से तमाम सियासी जमातें मिलकर फैसला करेंगी। पंजाब के वज़ीर आला मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि मुल्की तरक्की और खुशहाली हमारी तरजीह है, इस सिलसिले में किसी रुकावट को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सेनेट में अपोजिशन लीडर और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने इंतखाबी इस्लाहात समेत किसी मामले पर मुशावरत नहीं की। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट में यकीन दहानी करवाई थी कि इंतखाबी इस्लाहात के फौरी बाद इलेक्शन करवाएंगे। उन्होंने वाज़ेह किया कि पंजाब असेंबली की स्पीकरशिप के लिए हमारा कोई मुतालबा नहीं। और नाज़रीन, मोहम्मद बलीगुर रहमान को पंजाब का नया गवर्नर नामजद कर दिया गया है। इस हवाले से सदर ममलिकत को समरी इरसाल कर दी गई है। नामजद गवर्नर का ताल्लुक बहावलपुर से है। इससे पहले वो वज़ीर ममलिकत भी रह चुके हैं। सदर ममलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास 9 मई बरोज पीर सपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में तलब कर लिया है। इजलास आइन के आर्टिकल 54(1) के तहत वज़ीर आज़म के मशवरे पर तलब किया गया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए पहली इमदादी खेप मज़ार शरीफ पहुंचा दी गई है। इस ज़मन में मज़ीद सामान भी भेजा जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुश्किल की इस घड़ी में अपने अफगान बहन भाइयों के साथ है। वज़ीर आज़म ने कहा कि दीगर ममालिक भी मुश्किल सूरत हाल में अफगान अवाम को फरामोश ना करें। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ट्विटर पर अफगान अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए पश्तो ज़बान में पैगाम भी दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर NDMA की जानिब से अफगानिस्तान के मुतासरीन सैलाब के लिए इमदादी सामान की पहली खेप मज़ार शरीफ पहुंचा दी गई है। इमदादी सामान में खैमे, आटा, चावल और चीनी शामिल है। अफगानिस्तान में पाकिस्तानी सफ़ीर मंसूर अहमद खान ने इमदादी सामान रवाना किया है। इस बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं ज़ीशान अली भट्टी। अफगानिस्तान में हालिया तूफ़ानी बारिशों और सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही फैला दी है और आलमी इदारा खुराक के मुताबिक अफगानिस्तान की 60% आबादी जो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हो गई है। ऐसे मुश्किल वक्त में पाकिस्तान अपने इस्लामी ब्रादर मुल्क अफगानिस्तान की आवाम के साथ खड़ा और पाकिस्तान की जानिब से आज अफगानिस्तान के लिए आटा, चीनी, टेंट और इसके अलावा चावल की जो इमदादी अशिया हैं वो भेजी गई हैं। अफगानिस्तान के तकरीबन 10 से थोड़े से ज़्यादा प्रोविंसेस में बहुत शदीद किस्म का सैलाब आया था और उस फ्लैश फ्लड्स की वजह से वहाँ पे काफ़ी जानों का नुकसान हुआ। इस सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की डायरेक्शन पर पाकिस्तान रिलीफ असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है। के बाद 2-3 दिन बाद एक और रिलीफ असिस्टेंस का प्लेन भी पाकिस्तान की तरफ से जाएगा। इससे कबल भी पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए इमदादी अशिया भेजी थी और फ़ज़ाई रस्ते के अलावा ज़मीनी रस्ते से भी इमदादी अशिया भेजी गई थी, जबकि पाकिस्तान ने जज्बा खैर सगाली के तहत भारत से जो गंदम थी अफगानिस्तान जाने के लिए भी अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने की इजाज़त दी थी। ज़ीशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और नाजरीन, जिला हुंजा में शिशपर ग्लेशियर से पानी के बहाव में इजाफा हो गया है। तेज रफ्तार पानी की जद में आने से शाहराह कराकरम पर मौजूद हसनाबाद पुल तबाह हो गया। इस मकाम पर शाहराह कराकरम बंद होने की वजह से ट्रैफिक को जिला नगर के साउथ वैली रोड के जरिए बहाल कर दिया गया है। हुंजा से रिपोर्ट कर रहे हैं इकराम नजमी। शिशपर ग्लेशियर से पानी के अखराज के बाद
मेरे पीछे जो आपको पुल नज़र आ रहा है, ये पुल शाहराह कराकुम पर मौजूद हसनाबाद पुल है, जो मुकम्मल तौर पे बह चुका है। पुल के बह जाने के बाद शाहराह कराकुम को ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है और ट्रैफिक को मुतबादिल के तौर पे जो शाहराह नगर मुर्तज़ाबाद से गनिज तक का जो रूट है उसको बहाल किया गया है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद ने शिशपर ग्लेशियर झील से पानी के अखराज में तेजी के सबब दरपेश सूरत हाल के पेश नज़र इंतजामिया और दीगर मुतल्लिका इदारों को फौरी एक्शन का हुक्म दिया है। उन्होंने नगर से मुतबादिल सड़क पर ट्रैफिक की आमद और रफ्त और मुतबादिल आर्जी पुल के फौरी तामीर के अहकामात दिए हैं। वज़ीर आला ने रेस्क्यू 1122 और महकमा सेहत को किसी भी हादसे से निपटने के लिए अलर्ट रहने का हुक्म दिया है। हुंजा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कमिश्नर गिलगित डिवीजन और डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि जिला हुंजा में शिशपर ग्लेशियर से हसनाबाद नाले पर कायम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट नंबर 2 और 3 मुकम्मल तौर पर सैलाबी रैले में बह गए हैं। तो ज्ञानी के बायस हसनाबाद हुंजा में कराकरम हाईवे पर ट्रैफिक मुअत्तल है। अशिया खुरनोश और ईंधन की फराहमी के लिए छोटी ट्रांसपोर्ट का सप्लाई चेन कायम कर दिया गया है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शिशपर ग्लेशियर पर झील फटने के नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल से हंगामी बुनियादों पर निपटने की ज़रूरत पर जोर दिया है। एक बयान में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ग्लेशियर्स का तेज़ी से पिघलना लम्हा फ़िक्रिया है। मौसमियाती तब्दीलियों के मामले पर इज्तमाई और मरबूत कोशिशें करना होंगी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पीपल्स पार्टी गिलगित के अवाम को मुश्किल घड़ी में तनहा नहीं छोड़ेगी। उम्मीद है इंतज़ामिया आम लोगों और सियाहों को मुश्किलात में मदद करे। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की तरफ से जुल्म और सितम का सिलसिला जारी है। काबिज फोर्सेज ने मुख्तलिफ इलाकों में मुहासरे और तलाशी की पुरतशद्दद कार्रवाइयों और घरों पर छापों का सिलसिला जारी रखा हुआ है। इस दौरान मकीनों को हिरासा किया जा रहा है। KMS के मुताबिक भारतीय फौजियों, पुलिस, पैरामिलिट्री फोर्सेज, NIA और SIA के एहलकारों ने बारामूला, इस्लामाबाद, पुलवामा, कुलगाम, डोडा और जम्मू अजला के मुख्तलिफ इलाकों में तलाशी की कार्रवाइयाँ की और दर्जनों अफराद को गिरफ्तार किया। कई इलाकों में लोगों ने सहाफ़ियों को बताया कि फौजियों ने घरों में घुसकर खवातीन और बच्चों समेत मकीनों को हिरासा किया और तोड़ फोड़ की। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा बिलाल अहमद सिद्दीकी ने श्रीनगर से एक बयान में आलमी बरादरी से अपील की कि वो मकबूजा इलाके में भारतीय रियासती दहशतगर्दी का नोटिस ले, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक मसला कश्मीर के हल के लिए भारत पर दबाव डाला जाए। नजरबंद हुर्रियत रहनुमा अब्दुल समद इनकलाबी ने जम्मू की कोट भलवाल जेल से अपने पैगाम में अफसोस जाहिर किया कि भारत जारी तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए बेगुनाह कश्मीरियों को कत्ल कर रहा है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा हसनैन मसूदी ने श्रीनगर में एक इंटरव्यू में कहा कि नरेंद्र मोदी हुकूमत की तरफ से मकबूजा कश्मीर में असेंबली हल्कों की नई तश्कील के लिए कायम करदा हदबंदी कमीशन ने इलाके के लोगों को बेइख्तियार कर दिया है। उन्होंने कहा कि यह घिनौना अमल भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा पहुँचाने के लिए किया गया है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने नई दिल्ली में एक बयान में कहा है कि हदबंदी कमीशन की सिफारिशात सरासर सियासी नौयत की हैं, जिनका मकसद मकबूजा इलाके में आबादी के तनासुब पर असरअंदाज होना है। अमेरिका में मुकीम एक हिंदू स्कॉलर ने खबरदार किया है कि भारत अब मुसलमानों के कत्लेआम के मरहले में दाखिल हो सकता है। आशुतोष वर्षनी ने एक इंटरव्यू में कहा कि बीजेपी हुकूमत तशद्दुद का मुजाहरा कर रही है। वर्षनी ने यह बयान इस वक्त दिया है जब इनसे हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में मुस्लिम मुखालिफ तशद्दुद के वाक़यात के हवाले से तबसरा करने को कहा गया। उन्होंने कहा कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म इन मज़ालिम पर खामोश हैं क्योंकि वो कत्लेआम के नज़रिए पर यकीन रखते हैं, जबकि भारत मगरबी तनकीद से भी परेशान नहीं। उधर भारत के शहर जोधपुर के जलोरी गेट चौराहे पर हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान पीर की रात को होने वाले हंगामे के बाद 10 इलाकों में नाफिज कर्फ्यू में मजीद 2 दिन की तौसीह कर दी गई है। ताहम कर्फ्यू में 4 घंटे की नरमी होगी, जिसमें ज़रूरी अशिया की दुकानें खोलने की इजाज़त होगी। कर्फ्यू की वजह से मुसलमानों ने ईद की नमाज भी घरों में अदा की थी। भारत में सिखों के आज़ाद वतन खालिस्तान के लिए रेफरेंडम का अगला मरहला कल इटली में होगा। 31 अक्टूबर 2021 को लंदन से सिखों के लिए अलहदा वतन के लिए रेफरेंडम का आगाज हुआ था और खालिस्तान रेफरेंडम के सिलसिले में बरतानिया और दीगर ममालिक के मुख्तलिफ शहरों में होने वाली पोलिंग में लाखों सिखों ने हिस्सा लिया। खालिस्तान रेफरेंडम के जरिए सिखों ने भारत को उनके साथ इम्तियाजी सलूक खत्म करने का सख्त पैगाम दिया है। रेफरेंडम नताइज अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर बैनुल अक़वामी इदारों को भिजवाए जाएंगे ताकि वसीतर इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जा सके। दूसरी जानिब वज़ीर ख़ारजा बराए मुमलिकत हिना रब्बानी खर ने यूक्रेन और रूस जंग निहत्ते शहरियों की अमवात और बिगड़ती इंसानी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक यूक्रेन के हवाले से पोलैंड में होने वाली डोनर्स कॉन्फ्रेंस में वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान यूक्रेन जंग के जल्द खात्मे के लिए मुसलसल सफारती काविशों और मुज़ाकरात पर जोर दे रहा है।
انہوں نے کہا کہ پاکستان یوکرین کے عوام کے لیے انسانی امداد کی دوسری کھیپ بھیجنے کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے یوکرین کے لیے نئی فوجی امداد کا اعلان کیا ہے۔ امریکہ یوکرین کو $15 کروڑ کے ہتھیار فراہم کرے گا۔ ان ہتھیاروں میں توپ خانے اور ریڈار سسٹم شامل ہیں۔ صدر جو بائیڈن نے کانگریس سے $20 ارب کی فوجی امداد سمیت $33 ارب کا امدادی پیکیج منظور کرنے پر بھی زور دیا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ روس کے ساتھ امن سمجھوتا اس وقت ہو سکتا ہے جب وہ اپنی فوج یوکرین سے واپس بلائے۔ دوسری جانب روس کی فوج یوکرین کے شہر ماریوپول پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ شہر میں اب بھی کچھ یوکرینی فوجی موجود ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے روس اور یوکرین کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سلامتی کونسل یوکرین جنگ کے آغاز کے بعد پہلی بار ایک متفقہ بیان پر رضامند ہوئی ہے جس میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس کی جنگ بندی کی کوششوں کی حمایت کی گئی ہے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ معاشی استحکام موجودہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ مؤثر پالیسیز کے ذریعے مالیاتی نظم و ضبط کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان ایوان صنعت و تجارت فیڈریشن کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ حکومت ملک میں مجموعی ترقی کی سطح بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ موجودہ حکومت عوام اور کاروبار دوست بجٹ پیش کر کے جامع اور پائیدار اقتصادی ترقی کا ہدف رکھتی ہے۔ اس مقصد کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کی تجاویز پر غور کیا جائے گا۔ انہوں نے حکومت اور تاجروں کے درمیان پل کا کام کرنے پر FPCCI کے مؤثر کردار کو سراہا۔ اس سے قبل FPCCI کے وفد نے زرعی اور صنعتی شعبے میں بہتری اور آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ تجاویز بھی پیش کیں اور معاشی استحکام کو بڑھانے میں بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ وزیر تجارت سید نوید قمر کو کراچی میں نیشنل انشورنس کمپنی لمیٹڈ کے دورے کے موقع پر ادارے کے کام اور کارکردگی کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر خالد حامد نے وفاقی وزیر کو بتایا کہ کام کو مزید مؤثر اور شفاف بنانے کے لیے پیپر لیس ماحول پر کام شروع کیا جا رہا ہے۔ وزیر تجارت نے کمپنی کی کارکردگی کو سراہا اور اسے مزید منافع بخش بنانے کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر تجارت سید نوید قمر نے کراچی میں اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن کا بھی دورہ کیا۔ انہیں اسٹیٹ لائف کی کارکردگی اور منافع کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ وفاقی وزیر کو اسٹیٹ لائف کے کام اور عملے کی کارکردگی کے حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ سید نوید قمر نے اسٹیٹ لائف کی کارکردگی کو سراہا۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے فیصل آباد ہوائی اڈے کا دورہ کیا ہے۔ اس موقع پر سول ایویشن اتھارٹی اور ایئرپورٹ حکام نے وفاقی وزیر کو جاری ترقیاتی کاموں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی ہے۔ وفاقی وزیر نے ہوائی اڈے پر مسافروں کے لیے سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ اداروں کو خسارے سے نکالنا پہلی ترجیح ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملکی ترقی کا سفر جاری رہے گا۔ اس موقع پر انہوں نے عمرہ زائرین کی سہولت جدہ اور مدینہ کے لیے براہ راست پروازیں شروع کرنے کے لیے PIA انتظامیہ کو ہدایات بھی جاری کی۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے فیصل آباد ریلوے اسٹیشن کا بھی دورہ کیا جہاں انہیں عوام کی سہولیات کے لیے کیے گئے اقدامات کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر نے قراقرم ایکسپریس پر سفر کرنے والے مسافروں سے ٹرین میں دی جانے والی سہولیات سے متعلق بات چیت کی۔ وفاقی وزیر نے پلیٹ فارم نمبر مسافروں کی سہولت کے لیے شیڈ تعمیر کرنے اور اسٹیشن کے باہر پارکنگ سٹینڈ بحال کرنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ نیا پاکستان بنانے والوں نے پرانے پاکستان کا بھی حلیہ بگاڑ دیا ہے۔ وعدوں کا دور گزر گیا، حکومت عملی کام پر یقین رکھتی ہے۔ پاکستان ریلوے میں جلد بہتری نظر آئے گی۔ سابق صدر اور رکن قومی اسمبلی آصف علی زرداری نے ضلع نوشہر و فیروز کی تحصیل مورو کے قریب صوفی بزرگ حافظ علی مراد مست کی درگاہ پر حاضری دی۔ انہوں نے درگاہ پر پھول چڑھائے، فاتحہ خوانی کی اور ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر آصف علی زرداری نے کہا کہ بزرگان دین کی کاوشوں سے اسلام دنیا کے کونے کونے میں پھیلا۔ انہوں نے لوگوں کے دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کیا۔ ہمیں بزرگان دین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے درست راستے کا تعین کرنا ہوگا۔ وزیر مملکت برائے توانائی محمد ہاشم نوتزئی نے دالبدین میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا اور بجلی سے متعلق لوگوں کے مسائل سنے۔ اس موقع پر کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی کے حکام بھی موجود تھے۔ بجلی صارفین، تاجر برادری اور سیاسی جماعتوں کے عہدیداروں نے وزیر مملکت کو مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر مملکت نے کہا کہ کھلی کچہری کا مقصد شہریوں کو سرکاری افسران تک رسائی دینا ہے تاکہ ان کے مسائل اور شکایات کا فوری ازالہ کیا جا سکے۔
بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات کے امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرستیں جاری کر دی گئی ہیں۔ امیدوار 9 مئی تک دستبردار ہو سکتے ہیں۔ 10 مئی کو انتخابی نشانات الاٹ کر دیے جائیں گے۔ بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات 29 مئی کو ہوں گے۔ انتخاب صوبے کے 32 اضلاع میں ہوں گے، جبکہ کوئٹہ لسبیلا میں الیکشن کا انعقاد بعد میں کیا جائے گا۔ سینئر صحافی خالد حمید فاروقی برسلز میں انتقال کر گئے۔ وہ کچھ عرصے سے عارضہ قلب میں مبتلا تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ خالد حمید فاروقی ایک کہنہ مشق اور اپنے پیشے سے عشق کرنے والے صحافی تھے اور ان کی وفات صحافت کے شعبے کا بڑا نقصان ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی سینئر صحافی کے انتقال پر دلی تعزیت اور دکھ کا اظہار کیا ہے۔ ذیشان احمد خان کی رپورٹ۔ صحافتی دنیا کا معروف نام، کئی دہائیوں سے نجی چینل کے لیے یورپ میں اہم امور پر رپورٹنگ کرنے والے خالد حمید فاروقی نے جامعہ کراچی سے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد صحافتی دنیا میں قدم رکھا۔ مختلف اخبارات میں صحافت کے رموز و اسرار سیکھنے کے بعد وہ 2002 سے جیو نیوز سے وابستہ ہو گئے۔ بعد میں جیو نیوز کے یورپ کے بیورو چیف بن گئے اور آخر تک وہ اس عہدے پر اپنے صحافتی ذمہ داریاں نبھاتے رہے۔ وہ برسلز میں رہائش پذیر تھے۔ حال ہی میں صحافی خالد حمید فاروقی نے فرانس میں ہونے والے انتخابات کی کوریج، جبکہ یوکرین اور روس کے درمیان ہونے والی جنگ پر لائیو رپورٹنگ کی، جبکہ وہ نیٹو اور یورپی یونین کے امور کی کوریج کا وسیع تجربہ رکھتے تھے۔ خالد حمید فاروقی کچھ عرصے سے عارضہ قلب میں مبتلا تھے۔ لندن سے برسلز واپس پہنچے تو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا جو جان لیوا ثابت ہوا۔ صحافی برادری سے تعلق رکھنے والے افراد نے خالد حمید کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ میں جہاں تک فاروقی صاحب کو جانتا ہوں، وہ ایک بہت اچھے صحافی، بہت محنتی اور غیر جانبدار صحافی تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت اچھے انسان تھے، اور سب سے بڑھ کر یہ بات ہے کہ وہ پاکستان کے ایک بہترین سفیر تھے، اور انہوں نے نہ صرف اپنی صحافت کے لحاظ سے بلکہ اپنے انفرادی عمل سے، اپنے کردار سے، اپنی غیر جانبداری سے پاکستانی قوم کی اور پاکستان بحیثیت ملک کی انہوں نے نمائندگی کی۔ خالد حمید فاروقی صاحب ہمارے بہت اچھے دوستوں میں سے تھے، بہت اچھے جرنلسٹ تھے، بہت اچھے انسان تھے۔ ان کے انتقال پہ بہت ہمیں رنج بھی ہے، افسوس بھی ہے۔ بہت ہی مستند قسم کے آدمی تھے۔ ان سے جو بھی خبر ہمیں کبھی کسی میں کنفیوژن ہوتا ہے، کچھ ہوتا، ہم ان کو بتاتے تھے، اور وہ اس کو پراپر طریقے سے، اچھے طریقے سے اس کو کور کر کے اور ہمیں بتا بھی دیتے تھے، اور ایون اس میں مشورہ بھی دینا کہ اس کو اگر اس طرح کر لے، اس طرح کر لے۔ خالد حمید فاروقی یورپی یونین میں اور پورے یورپ میں پاکستان کی آواز رہے۔ نہ صرف پاکستان کی آواز رہے، جس طرح کشمیر کا مقدمہ انہوں نے میڈیا کے ذریعے یورپی لوگوں تک پہنچایا اور پوری دنیا کو یہ بتایا کہ ہندوستان کشمیریوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے، یہ خالد حمید فاروقی کا ہی خاصہ ہے۔ مرحوم خالد حمید نے پسماندگان میں بیوہ، بیٹا اور بیٹی کو سوگوار چھوڑا ہے۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ سندھ کے صوبائی وزیر سعید غنی نے کہا ہے کہ عمران خان آئین اور اداروں کو نشانہ بنا رہے ہیں، وہ ملک کے دفاع کے لیے خطرہ بن رہے ہیں۔ کراچی میں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ جب عمران خان کے خلاف فیصلے آتے ہیں تو وہ عدالتوں کے خلاف مہم شروع کر دیتے ہیں۔ سعید غنی نے کہا کہ پیپلز پارٹی 15 مئی کو شہر قائد میں عوامی اجتماع کرے گی۔ حکومت نے وزارت اطلاعات و نشریات کے ایڈیشنل سیکریٹری سید مبشر توقیر شاہ کو 30 اپریل 2022 سے پی ٹی وی کا قائم مقام مینیجنگ ڈائریکٹر مقرر کر دیا ہے۔ سید مبشر توقیر شاہ پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن بورڈ کے ایکس آفیشل ڈائریکٹر بھی ہیں۔ پی ٹی وی کارپوریشن کی یونین نے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے ادارے کی کارکردگی میں بہتری کے ساتھ معاملات چلانے میں بھی آسانی ہوگی اور ملازمین کے مسائل بھی بر وقت حل ہوں گے۔ یونین نے سید مبشر توقیر شاہ کو پی ٹی وی کا قائم مقام مینیجنگ ڈائریکٹر مقرر کرنے پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا شکریہ ادا کیا ہے۔ بلوچستان حکومت کی جانب سے خضدار میں زلزلہ متاثرین کے لیے امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ نے 6 ٹرکوں پر مشتمل امدادی سامان پہنچا دیا ہے۔ لیویز فورس نے کئی علاقوں میں رابطہ سڑکیں نہ ہونے کی وجہ سے امدادی سامان متاثرہ علاقوں میں پیدل لوگوں تک پہنچایا۔ ابتدائی مرحلے میں متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ نقصانات کا اندازہ لگانے کے لیے جلد سروے شروع کر دیا جائے گا۔ ڈی سی خضدار نے زلزلے سے متاثرہ علاقوں
आरएनजी और नली का दौरा किया और मुतासरीन में इमदादी सामान तकसीम किया। इमदादी सामान में खैमा, कंबल, पानी के टैंकर्स और दीगर अशिया शामिल थीं। नाज़रीन, पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन ममालिक में होता है जहाँ अक़लियती बरादरी को मजहबी आज़ादी और उनके बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाता है। उमरकोट के तारीखी मंदिर में हिंदू बरादरी के मजहबी त्यौहार योग्या होन की 4 रोज़ा तकरीबात के हवाले से रिपोर्ट करेंगे शिराज अली। पाकिस्तान में अक़लियती बरादरी अपनी मजहबी रसूमात की अदायगी और खुशियों के त्यौहार इस कदर जोशो खरोश से मनाते हैं जो कि दुनिया के लिए मिसाल बन गए हैं। सिंध के कदीमी शहर उमरकोट में वाक़े हज़ारों साल पुराने तारीखी मुरली मंदिर में योग्या हवन की रसूमात के लिए हज़ारों की तादाद में हिंदू यात्री गुज़िश्ता 4 दिनों से पूजा पाठ और रसूमात अदा कर रहे हैं। एक तरफ भारत जो कि मनफी प्रोपेगेंडा करता है तो दूसरी तरफ पाकिस्तान है जहां दुनिया देख रही है कि न सिर्फ पाकिस्तान में दीगर मज़ाहिब के लोग महफूज हैं बल्कि अपनी मजहबी रसूमात अदा करने के लिए मुकम्मल आज़ाद हैं। यहाँ पे हमेशा हम भाई की तरह रहे, हमें आइंदे भी भाई की तरह रहना है। और आज यहाँ पे मुझे खुशी है कि यहाँ पे हज़ारों की तादाद में पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे एक बहुत ही खूबसूरत जो है जो मुजस्मे हैं भगवान के, वो आज उनकी स्थापना यहाँ पे की जा रही है। तो यहाँ पे पाकिस्तान का आइन और कानून अक़लियतों को बराबरी के हुकूक देता है। बगैर किसी मजहबी तफरीक के सब लोगों ने यहाँ शिरकत की है और हम बड़े खुश हैं कि हम यहाँ भाईचारी और एक साथ रहते हैं। हिंदुस्तान की मीडिया हमें पाकिस्तान वालों का नेगेटिव दिखाती है कि हम यहाँ पे आज़ाद नहीं है, हम यहाँ पे महफूज नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ ईद थी लेकिन 4 दिन से यहाँ पर बहुत बड़ा हवन हो रहा है, कोई रोक टोक नहीं है, बल्कि हमें मुस्लिम भी हमें सपोर्ट करें। हवन की रसूमात अदा करने के लिए मुल्क भर से हजारों हिंदू यात्री शिरकत कर रहे हैं जबकि पूजा के लिए खुसूसन 100 मन से जायद मिठाइयाँ तकसीम की गयीं। उमरकोट के कदीमी मंदिर में मूर्तियों की तब्दीली की रसूमात भी अदा की गईं जिसमें बुजुर्गों, खवातीन और बच्चों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शिराज अली डायरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, उमरकोट। श्रीलंका में माशी बहरान के बाद हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे जारी हैं जिसके बाद श्रीलंकन सदर ने मुल्क में एक बार फिर एमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान कर दिया है। पिछले 5 हफ्तों के दौरान ये दूसरी एमरजेंसी है। गुज़िश्ता रोज़ सदर मुखालिफ एहतजाज के दौरान तालिब इल्मों ने पार्लियामेंट में घुसने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस और वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जिसके बाद तलबा मुंतशिर हो गए। इमैनुअल मैक्रोन ने दूसरी मुद्दत के लिए फ्रांस के सदर के ओहदे का हल्फ उठा लिया है। पेरिस के सदारती महल एलिज़े पैलेस में होने वाली तकरीब में हल्फबरदारी में साबिक सदूर, वज़ीर आज़म, वज़रा, मेयर्स और मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली मुमताज़ शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर उन्हें 21 तोपों की सलामी भी दी गई। अपनी मुख्तसर तकरीर में नवमुंतखब सदर ने कहा कि दुनिया और फ्रांस को दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए नए तरीक़ाकार की ज़रूरत है। इमैनुअल मैक्रोन ने सदारती इंतखाबात के दूसरे मरहले में 58.5 वोटों की अक्सरियत के साथ दाएं बाजू की सियासतदान मारिन ली पेन को शिकस्त दी थी। नाजरीन, क्यूबा के दारुलहुकूमत हवाना के होटल में धमाके के नतीजे में कम से कम 22 अफराद हलाक और 70 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। क्यूबा के सरकारी मीडिया के मुताबिक धमाका होटल में मुमकिन तौर पर गैस के अखराज की वजह से हुआ। धमाके की वजह से होटल की इमारत मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। रेस्क्यू एहलकारों ने इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लेते हुए जख्मियों को अस्पताल पहुंचाया। धमाका इस कदर शदीद था कि करीबी स्कूल में ज़ेर तालीम एक बच्चा भी दम तोड़ गया जबकि 15 जख्मी हुए। क्यूबा के वज़ीर सियाहत का कहना है कि नाखुशगवार वाक़े में कोई भी गैर मुल्की हलाक नहीं हुआ। पुलिस ने मज़ीद तफ्तीश का आगाज कर दिया है। न्यूयॉर्क में 800 कदीम अशिया की नीलामी हो रही है जिनमें मशहूर मुसव्वर पिकासो की एक पेंटिंग भी शामिल है। ये पेंटिंग 1932 में बनाई गई थी। ख्याल है कि ये शाहकार $6 करोड़ में फरोख्त हो सकता है। नीलाम की जाने वाली अशिया में दूसरे मुसव्वरों के फन पारे भी मौजूद हैं। बलूचिस्तान के सरहदी शहर चमन में कली सुहेल खान में खान अमानुल्लाह खान कदीम ईद मेला इख्तिताम पजीर हो गया है। ईद मेले में मुख्तलिफ किस्म के खेलों के मुकाबले मुनक्किद हुए जिसमें हमसाया मुल्क अफगानिस्तान से भी खिलाड़ियों ने शिरकत की। खिलाड़ियों ने पाकिस्तान की मेहमान नवाजी को सराहा। कबायली माहिदीन ने इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि बलूचिस्तान में ऐसे मेलों और मुकाबलों से न सिर्फ अमन और खुशहाली की राह हमवार होगी बल्कि रोजगार के नए मौके भी पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि मुकाबलों का मकसद अमन, मोहब्बत और भाईचारे को फ़रोग़ देने के साथ अवाम को सेहतमंद तफरीह फराहम करना है। इस मौके पर ढोल की थाप पर खूबसूरत इलाकाई रक्स भी पेश किया गया। आखिर में पोजीशन हासिल करने वालों में इनामात तकसीम किए गए।
محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ جیکب آباد، دادو 48، لاڑکانہ، موئنجودڑو اور سبی میں 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ملک کے اہم شہروں کے ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: اسلام آباد 37، لاہور 40، کراچی 37، پشاور 38، کوئٹہ 34، گلگت 35، مظفر آباد 37، مری 25، دیر 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔